सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम, आदाब, इस्तकबाल नाजरीन वसीवन जी खुशावत इस्तकबाल तमाम मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाजरीन व सामईनन हुन गुड मॉर्निंग जेंड के किस बे किस नविस ताज़ शुमारस मज सनत 7 के दिसंबर रतच आज 28 तारीख तो आज बटवार और चले कलानुक तो आज ऊठम दह तो यमे वंदुक गोडनुक शीन ये अल्लाह ताला सज रहमत अस सारनी सठा सठा मुबारक। नाजरीन मोहतरम, इस बर्फीली ठंड में बहुत मुश्किल से हम यहाँ तक पहुँचे, लेकिन मैं अकेली नहीं पहुँची बल्कि पूरी टीम के हमराह ताबिश भट्ट मेरे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम नाज़मा, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक। एंड हाउ वाज द एक्सपीरियंस अभी तक? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बहुत अच्छा, और सबसे अच्छी चीज़ ये कि यहाँ आने में मुश्किल हुई लेकिन उसके बावजूद हम यहाँ पहुँचे। जी जी बिल्कुल सही। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आदाब, सुबह बखैर। मेरी तरफ से भी प्यार भरा और खुलूस भरा सलाम कबूल फरमाइए। जी हाँ, शीन मुबारक तो सारनी सानि तरफ तो ये युथ मौका आसान कुछ ना कुछ चैलेंज तो हमेशा आते रहते हैं क्या इसके यूजुअली या जो अपना पर्सनल व्हीकल होता है सुचन स्टार्ट गसा क्या इस आज ऐसे गो तो हम मशहूर है दूरदर्शन श्रीनगर की दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर की दे सेंट अ व्हीकल फॉर आवर रेस्क्यू और हम यहाँ तक आ गए। पहले उसने नाज़मा को पिक किया, हमें पिक किया, उसके लिए बहुत शुक्रिया। और जो हमारा स्टाफ है, ऑन सेट स्टाफ है, उन्होंने भी बहुत अच्छे तरीके से कोऑर्डिनेट किया ताकि जो प्रोग्राम है बिल्कुल उतना तो वक्त पर नहीं पहुँचे लेकिन हमने पूरी कोशिश की कि आपकी खिदमत में हम बिल्कुल सही सलामत पहुँचे। तो शीन की थी मौका नाज़मा ये जो एक्सपीरियंस होते दीज आर ऑलवेज वर्थ रिमेंबरिंग क्या इसके पगह आम दह बाकी दह हालांकि ऐसी मुश्किल तो नहीं होती लेकिन यम एक्सपीरियंस हमेशा यादगार शीन या बे क्या आपको याद इसलिए इससे पहले भी वन गो शायद कुछ ऐसी और मुश्किलात थी तो हम पहुंच नहीं पाए लेकिन फिर भी हमने कोशिश की कि हमारे जो नाजरीन हैं वो हमारी ताक में होंगे, हमारे इंतज़ार में होंगे और हमें उनकी खिदमत में शामिल होना है। तो शीन सु चीज़ यथ मुतलिक ऐसा ज़रूरी डिस्कस कर इसकी रात थी शाम शीन लोगन इट वॉज एवरीवेयर, हर किसी जगह हमने देखा कि और ज़रूरत भी थी क्योंकि गालिबन रात तो क्योंकि मुझे भी मेज़बानी का शर्फ कल हासिल हो गया था तो रात हमने प्रोग्राम के आगाज़ में ही कहा था कि शीन शीशु वायरस ज़्यादा ज़रूरत क्या इसकी टेम्परेचर जो है वो काफ़ी डिप हो गए थे, बहुत ही जगह फ्रीज हो गए। इसकी वजह से जो अब टेम्परेचर है उसमें थोड़ा सा इजाफा हो गया है और हमने भी सुबह अच्छा एक्सपीरियंस किया राइट। और लुक तो अब इस्तग़फ़ार मजालिस में जो है अल्लाह ताला से मांग रहे थे और अल्लाह ताला कभी भी किसी को खाली नहीं निकालते। सैनिस आलवस कुरुन आमीन। और रात ये अचानक शीन वुच और सब बहुत खुश हुए क्या इसकी जरूरत है बेशना अक्सर वना वंदस शूब एमिशन और आपने जिस तरह से अभी अर्ज किया कि इसके वोतन ताबि सब गाड़ी मज कत कर कि कमन कमन हालतन मज वत में चाहे सहलाब कोविड या फिर नामसाइद हालात या फिर शीन क्या पेवान करूँ, क्या पापड़ बेलने पड़ते हैं हमारी पूरी टीम को, सिर्फ हमें नहीं हमारी पूरी टीम को। और यकीन जानिए सोतन वत सारी उस्ताद सारी प्यारा कि कार यन एंकर्स मैं बस ऐसी आई साल को ज़्यादा लेट खैर। और आज चूंकि ज़रा पहले ही लेट हो चुका है लेकिन बहुत सी और भी बातें करनी है, आज के मेहमान से भी आपकी मुलाकात करानी है। ताबिश साहब अपडेट्स हो जाएं। जी बिल्कुल नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में हम अब तक मौसम और शहरों के हवाले से जानकारी पहुँचाते हैं। मौसम की जो अपडेट्स है वो तो खैर आपको पता हो कि लाइव अपडेट्स क्या है। हम आपको दर्ज हरारत के बारे में बताते हैं। श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 5 डिग्री सेल्सियस जबकि कल रात का कम से कम दर्जा -1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इसकी वजह से जो ये कल रात प्रेसिपिटेशन स्नोफॉल होगी इसकी वजह से टेम्परेचर में थोड़ा इजाफा हो गया, उसकी इट हैज़ ब्रॉट अ मच रिलीफ टू एवरीवन। और जम्मू में दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 16 डिग्री सेल्सियस और कल रात का कम से कम दर्ज हरारत 9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जाहिर सी बात है जब बर्फबारी होती है तो हमारी शहरा किसी न किसी तरीके से अफेक्ट होती है। तो श्रीनगर जम्मू कौमी शहरा, मुगल रोड और श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड सभी शहराओं पर फिलहाल ट्रैफिक मूवमेंट बंद कर दी गई है बर्फबारी की वजह से। मज़ीद मालूमात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से रब्ता कायम कर सकते हैं। ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के नंबरात आपके टेलीविजन स्क्रीन पर दस्तियाब है। हमारे मेहमान भी आ चुके थे, हमसे पहले ही आ चुके थे लेकिन हम प्रोग्राम के आगाज़ में आप तक कुछ न कुछ पहुँचाते हैं। आज चॉइस नात शरीफ का अहतमाम कोरमुत वली प्रोग्राम आगाज़ करो मैं नात शरीफ से तम पत करना हो तुझ मुलाकात अजकिस मुअज़्ज़ज़ मेहमान तो रोज़ वो प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के कुरुम एहतिमाम नबी बरहक शम सोजिं सलाम
کرم اہتمام یتھوی آئی عالم سپد نور سے یتھوی آئی عالم سپود نور سے منور سپدی جنت انسان تمام نبی برحق شم سوزن سلام یمو خون سری کر نبی طائف اسماز یمو خون سری کر نبی طائف اسماز حضور تمن ہتن کا انتقام نبی برحق شم سوزن سلام خضر کے خشک ژوٚٹ تناول کران خضر کے خشک ژوٚٹ تناول کران عجب پادشاہی عجب انتظام عجب پادشاہی عجب انتظام نبی برحق شم سوزن سلام تولد بباکا نبی محترم تولد بباکا نبی محترم مدینس اندر کر جنابو قیام مدینس اندر کر جنابو قیام میں پاکیز پٹھن کرم اہتمام استقبال ہے آپ کا ایک بار پھر سے گڈ مارننگ جے این کے میں. گڈ مارننگ جے این کے آپ دوردرشن کی کشر چینل سے براہ راست دیکھ رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ آپ ہم سے یوٹیوب کے ذریعے سے بھی جڑ سکتے ہیں. فون پہ ٹائپ کی یوٹیوب پہ سرچ کیجئے ڈی ڈی کشر, اس چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ دوردرشن کی جتنی بھی نشریات اور خاص طور پر گڈ مارننگ جے این کی کہیں بھی اور کبھی بھی دیکھ سکیں. ہم نے پروگرام کے آغاز میں برف کے حوالے سے بات کی اور برف باری کی وجہ سے ضمن میں KPDCL کی طرف سے ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری ہوئی جس کی وجہ سے کچھ علاقوں میں آج بجلی جو ہے وہ فراہم نہیں ہوگی. اور ایسا بھی ہوا کہ کل رات جو ہے کافی علاقوں میں بجلی, تو ہمیشہ یہ ظاہر سی بات ہے جب بھی برف باری ہوتی ہے تو کسی نہ کسی طریقے سے افیکٹ ہوتی ہے بجلی. تو
جو KPDCL کی طرف سے نوٹیفیکیشن آئی اس کے حوالے سے آپ ضرور جانیں, انٹرنیٹ پہ بھی اویلیبل ہے KPDCL کی طرف سے, تو اس کو ضرور دیکھیں, اسی کے حساب سے آپ اپنے کام کاج کو جاری رکھیں. آپ نے ہمارے جو آج کے مہمان ہیں ان سے بھی آپ کی ملاقات کرائیں گے, لیکن اس سے پہلے تجارتی وقفہ. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK. اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا. آپ کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا. آپ کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا. اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا. اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا. خیبر OPC گریڈ 53 سردیوں میں بھی مضبوطی سے سیٹ ہو جائے تو آپ کے سردیوں میں مکان, دکان, ڈیم سب سیٹ رہیں گے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. استقبال ناظرین محترم, براہ راست ہم آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں اپنا پسندیدہ بریک فاسٹ شو گڈ مارننگ JNK دوردرشن کی کشر چینل پہ, اور اسٹوڈیوز میں ہم حاضر ہو چکے ہیں چونکہ تابی صاحب میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, اور تابی صاحب کے ساتھ جو ہے بہت وقت سے میں نے کام کیا ہوا ہے, بلکہ پہلے دن سے, اور یہ بارہا ہم کہتے ہیں. لیکن ونو غرض نازک ہیں, ونو غرض تابش تو اگر یاد آسی اسٹارٹس یور آئی, ہم اپنے سینئر سے نا اکثر پوچھتے تھے ایز دیو ٹپس مارننگ شو میں ہم کس طرح سے سروائیو کر پائے, کس طرح سے اپنی پرفارمنس کو بہتر بنا پائے. لیکن اکثر جب بھی وہ ہمیں نصیحت دیتے تھے تمس اخ کت یہ ضرور بنا کہ پن پان تھو اپڈیٹڈ ضرور, بالکل اخبارات پڑھا کریں آپ, نیوز پیپرز کے ساتھ ساتھ جو ہے رسالے پڑھا کریں, کتابیں پڑھا کریں, اور خود کو اپڈیٹڈ رکھیں, اپنی نالج میں اضافہ کریں. لیکن کہیں نہ کہیں آج کی جو حضرات ہیں ان کو کہیں نہ کہیں شکایت ہے کہ جو آج کے ہمارے بچے ہیں وہ کہیں نہ کہیں ان کتابوں سے دور ہو چکے ہیں, ان اخبارات سے دور ہو چکے ہیں. شاید ہمارے پاس جو ہے ذرائع کچھ اور بھی موجود ہوں, لیکن ون غرض کہ کتابوں نش ہنا دور گمت, اور یہ مسئلہ سہ سان بڑن بزرگن تہ ہنا پریشان کرا. اور صرف بڑن بزرگن یوت نہیں بلکہ جو ہمارے جوان سال دوست ہیں انہیں بھی, جو بک ریڈرز ہے, جو اخبارات سے وابستہ ہے, انہیں بھی خاصا جو ہے یہ پریشان کر رہا ہے کہ اس کا مستقبل کیا ہوگا. ہمارے بچے جو ہے کتابوں کی طرف, لٹریچر کی طرف ان کو ہم راغب کیسے کریں. تو یہی کوشش ہمارے آج کے مہمان نے بھی کی ہے. جوا سال دوست ہے, اردو دان ہے, اور ایک فکشن رائٹر بھی ہے. کون ہے ہمارے ساتھ؟ یہ آج کچھ خاص شاباشی اور شکریہ کے مستحق ہے کیونکہ ہم سے پہلے تشریف آور ہو چکے تھے. سہیل سالم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا بہت بہت آپ کا بھی بہت بہت شکریہ مجھے مدعو کرنے کے لیے. آج تو شکریہ آپ کا ہے کیونکہ آپ اتنی برف میں صبح سویرے یہاں پہنچے, آپ کا تہہ دل سے شکریہ. آپ کا بھی شکریہ. آپ چونکہ پروگرام کے فارمیٹ سے واقف ہیں اور ہمارے ناظرین میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے آئے دن, تو ہم آغاز میں آپ سے آپ کی ذات کے حوالے سے جاننا چاہیں گے, تھوڑا بہت ہمیں بتا دیجیے. دیکھیے آپ کا بہت بہت شکریہ. آج اس جاڑے کی پہلے برف باری ہیں. امجد اسلام امجد اس بارے میں لکھتے ہیں کہ اس کے لہجے میں برف تھی لیکن اس کے لہجے میں برف تھی لیکن چھو کے دیکھا تو ہاتھ جلنے لگے. تو اسی لیے آپ نے گلوز لگائے ہیں, لگتا ہے کہ آپ کی برف نے بھی آپ کے ہاتھ ٹھنڈے کر دیے. تو میں اپنے جو میرا تعارف یہ ہے کہ میرا نام سہیل عزیز تانترے ہیں. تو شہر خاص کا ایک زرخیز علاقہ, اس کو رہناواری کے نام سے جانا جاتا ہے. تو ہماری بڑی پرسنالٹیز رہناواری سے جڑ چکی ہیں. رہناواری کے بارے میں بہت سارا لکھا گیا ہے. اوتار موتا ایک رائٹر ہیں جی, انہوں نے ویکیپیڈیا جب آپ پڑھیں گے کیونکہ وہ بھی رہناواری سے ہی تھے, انہوں نے رہناواری کو بڑی ایلابریٹلی کے ساتھ ڈیفائن کیا ہے. اور اسی رہناواری سے میرا تعلق بھی ہے. وہاں ایک علاقہ اس کو مغل مالا کہتے ہیں. رہناواری میں نے یہ بھی کہا کہ تہذیبی عناصر بھی موجود ہیں, ثقافتی بھی موجود ہیں, اور ہمارے کشمیری پنڈت بھی وہاں زیادہ رہے ہیں. بالکل کشمیر کی جو بڑی شاعرات رہی ہیں جس کو ونان چھ مس ارنیمال ونان نہ ارنیمال کا روپا بھوانی کا جو سسرال تھا وہ بھی رہناواری تھا. تو اسی رہناواری سے میرا تعلق ہے. تو وہاں ایک علاقہ ہے مغل مالا, وہیں سے میں تعلق رکھتا ہوں. میرا نام سہیل عزیز تانترے ہیں اور کلمی نام میرا ہے سہیل سالم. اور میری جو تعلیم ہوئی ہے وہاں اللہ اسکول ایک ہے, اس کا نام ہے CMP. 10ویں جماعت تک میں نے وہاں پڑھا ہے. 12ویں میں نے SP ہائر سیکنڈری سے پڑھا ہے, میرے سبجیکٹ آرٹس تھے. اس کے بعد امر سنگھ کالج سے میری گریجویشن ہوئی. یونیورسٹی سے میرا PG اردو ہوا اور راجستھان سے میری ریسرچ ہوئی. اور یہ میری جو میرا تعارف ہے اور یہ میری تعلیم ہے. جو آپ نے ریسرچ کی راجستھان سے, حالانکہ آرٹس میں آپ نے گریجویشن کی, اس کے بعد یوزلی انسان ماسٹرز خطر چکا سوچنا اسپیسیفک
سبجیکٹ چوز کران یہ پتہ ریسرچ میں گژھان تک اسپیسیفک ٹاپک اس کے بارے میں ذرا بتائیے. دیکھیے میں جب میں پڑھنے پی جی پڑھنے گیا لیکن ایک وہ ہے قول ہے کہ گوٹ چھُ پی جی کرن پتہ چھُ پی جی سرن گوٹ چھُ پی جی کرن پتہ چھُ پی جی سرن. اس کا مطلب ہے کہ آپ کو پی جی کرنے کے بعد اصل پی جی کرنا ہے حقیقت کیونکہ وہاں آپ کو اتنا وقت نہیں ملتا ہے گہرائی سے مطالعہ کرنے کا سیمسٹر پہ سیمسٹر سیمسٹر پہ سیمسٹر سیمسٹر. لیکن جب آپ کا پی جی کمپلیٹ ہو جائے گا اس کے بعد آپ کو اصل پی جی کرنا ہے. میں جب پی جی کرنے گیا تو مطلب وہ میرا انٹرسٹ بڑھ گیا لکھنے کی اور میں نے یونیورسٹی تک کچھ بھی نہیں لکھا تھا لیکن صحبت اساتذوں کی دوستوں کی وہاں کا ماحول دیکھ کر میرے اندر ایک کیوریاسٹی بڑھ گئی میں ریسرچ کروں. اسی اسنا میں ایک بار ایک بک شاپ کے پاس گیا وہاں کی لڑکی ایک آئی کہا کہ مجھے فلاں کی بک چاہیے فلاں کی بک چاہیے فلاں کی بک چاہیے خواتین کے حوالے سے. تو اس نے کہا کہ نہیں ہمارے پاس یہ ابھی ہماری جو کشمیر کی جو خواتین ہیں ان کی کتابیں منظر عام پر نہیں آئی. میں نے اسے کہا کہ آپ کا کیا کس پہ ہے. کہا کہ مجھے جموں کشمیر کی جو شارٹ سٹوری رائٹرس ہیں ان میں جو فیمنزم پایا جاتا ہے مجھے اس پہ ریسرچ کرنی ہے. تو میں اس کتاب ہی نہیں کسی کی کتاب ہی یہاں پہ اویلیبل نہیں. ایک دو کتابیں آئی تھی جبکہ ہماری جو یہاں شارٹ سٹوری رائٹرس ہیں ابھی لگ بھگ 40 سے اوپر جا چکی ہیں جو ہماری یہاں فیمیل شارٹ سٹوری رائٹرس. تو میرے ذہن میں یہ کلک کر گیا کہ میں اس پہ کام کر سکتا ہوں. اچھا. اور اس سے پہلے ہی میری کتاب آ گئی. اس کا نام تھا جموں کشمیر کی خواتین افسانہ نگار. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے بارے میں میری پہلی کتاب تھی اور پھر میں نے اس پہ کام لگایا. یہ پہلی کتاب ہے جی این کی جو خواتین کے حوالے سے. اور پھر میرا جو فکشن میں جو میرا ایم فل رہا وہ یہی رہا تھا کہ جموں کشمیر کی خواتین افسانہ نگار فن اور شخصیات. اور میں نے بہت ساری خواتین کو یہاں فکشن کے حوالے میں جو گمنام تھی لکھتی تھی لیکن ان کو پلیٹ فارم نہیں ملتا تھا منچ نہیں ملتا تھا ان کی کہانیوں پہ بات نہیں ہوتی تھی. پھر یہی میرا موضوع رہا ریسرچ میں. اوکے. تو ان کی کہانیوں پہ بات نہیں ہوتی تھی. خواتین کتابیں تو لکھتی ہے خواتین یہاں پہ شاید ایسا کہہ سکتے ہیں کہ بہت کمال کا تو لکھتی ہے اس میں تو کوئی شک نہیں لیکن شاید آپ نے وجہ فرمایا کہ ان کو وہ ریکگنیشن نہیں ملتا. بالکل. لیکن آپ کی بات جب آپ یہ کر رہے تھے میرے ذہن میں یہ بات ضرور آئی کہ یہ کام آپ کو کیوں کرنا پڑا انہوں نے خود کیوں نہیں کیا. دیکھیے اصل میں یہ ہے کہ نالج بھی نہیں ہے کیا کرنا ہے کس طرح کتابیں پبلش کرنی ہے. ابھی کسی کو یہ بھی پتا نہیں ہے کہ جو شاعری لکھی جا رہی ہیں جو فکشن لکھا جا رہا ہے اس پہ بات ہوتی ہیں. ابھی بہت ساری خواتین ان کو ان چیزوں کے بارے میں علم نہیں ہے. کوئی ایسے ہی لکھتا ہے مطلب ایسے ایزی لیتا ہے لیکن بعد میں جب ان سے بات ہوتی ہے کہ ایسا ہوتا ہے یا دوسری بات یہ ہے کہ گھر کا جو سسٹم سپورٹ ہے وہ نہیں مل رہا ہے. بہت ساری ہماری یہاں آج بھی ایسی خواتین ہیں جو لکھتی ہیں لیکن پبلش کرنے سے ڈرتی ہیں چھپ چھپ کے لکھتی ہیں چوری کر کے لکھتی ہیں اس طرح لکھتی ہے. لیکن سہیل صاحب ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ بالکل یہ صحیح بھی ہو سکتا ہے لیکن ایسا بھی ہو سکتا ہے کوئی مرد حضرات بھی ہے مطلب جو جن کے دے ہیو دا میٹل ٹو رائٹ یا ٹو ایکسپریس بائی دیئر پوئٹری اور پروز یا واٹ ایور تمن تہ آسن تم ایونیوز یا تمن تہ آسن تم پائی کت پٲٹھۍ پبلش کرن بیکاز اٹس ناٹ کنفائنڈ ٹو ویمن اونلی. نا اب دیکھیے اب جو ہمارا جو سوشل میڈیا ہے انٹرنیٹ کا دور ہے تو اب ایسے ایکسیس ہر کن جائے. اب یہ تو یہ مسئلے تھے لیکن اب اس میں بہت ساری تبدیلی آئی. اب لوگ ان کو انفارمیشن ملتی ہے نالج میں ورک شاپس ہوتے ہیں وہاں ان کو بلایا جاتا ہے لکھنا کس طرح ہے کیا کرنا ہے پبلش کس طرح. اب دن بدن ان چیزوں میں تبدیلی آ رہی ہے چینج آ رہی ہیں. اب دیکھیے کہ ہمارے یہاں جو فیمیل رائٹرس ہیں جس طرح میل پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اسی طرح فیمیل بھی کرتے ہیں. اب ساہتیہ اکیڈمی دیکھیے باہر کے اکیڈمیز دیکھیں جموں کشمیر کی خواتین بھی اب اچھی طرح جس طرح مرد حضرات لکھتے ہیں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اس طرح وومنز بھی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. اچھا سہیل صاحب یہ بتائیے آپ نے کہا کہ وائرس مطلب سم شائے اوے فرام رائٹنگ جو آپ کے لکھنے کا سفر تھا وہ آپ نے کہا کہ جب میں ریسرچ کر رہا تھا وہ اس ٹائم لکھا ٹائم برو تھی لکھا مگر میں نے کہا نا کہ یہ مسئلہ لکھنے کا سفر جو وہ کب سے شروع وہ لکھنے کا سفر یہ ہوا کہ میں گھر سے نکلا میں نے وہاں ہمارے یہاں قبرستان پارک کے پاس میں نے ایک عورت دیکھی وہاں وہ اس قبرستان کے پاس رو رہی تھی. میں نے دکاندار سے کہا کہ اس کو کیا مسئلہ ہے. کہا کہ اس کے بیٹے نے اس کو گھر والوں سے اس کو نکالا ہے. اچھا. بڑھاپے میں اس کو نکالا ہے. اب یہ پڑوسی کے یہاں گئی ہیں پڑوسی نے بھی اس کو نکالا ہے. پھر وہ جو خاتون تھی وہ خاوند کے اس قبرستان پہ گئی تھی وہ وہاں رو رہی تھی
اور اس نے مجھے اس طرح پنچ کر لیا کہ پھر میں نے ایک نظم لکھی اور یہیں سے اس نظم کا عنوان تھا کہتی ہیں بوڑھی ماں قبرستان کے پاس سیڑھی سے اتر کر کہتی ہیں نگاہوں سے آسمان کو کیا یہی میری محنت کا صلہ ہے، میں نے آغوش میں اپنے ستارے کو پالا تھا. اسی طرح یہ میری پہلی نظم تھی. کہتی ہیں بوڑھی ماں آسمان کو کہتی ہیں اور یہیں سے میری شروعات ہوئی ہے. وہ واقعہ جو میں نے سنا کیونکہ میں نے آنکھوں سے دیکھا، اس نے مجھے وہ اس طرح سٹروک کر دیا کہ مجھے ہاتھ میں قلم لینا پڑا اور اس طرح میرے لکھنے کا سلسلہ شروع ہوا. لیکن پھر جب میں نے نظمیں لکھی مجھے یہ لگا کہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ میں نظم میں کسی تھاٹ کو مکمل ایلابریٹ ڈیفائن کرنے کی کوشش کرتا ہوں. تو پھر میں نے اپنے جنر کو چینج کیا، پھر میں نے شارٹ سٹوریز لکھنا شروع کیا اور اس طرح میری شارٹ سٹوریز کا سفر ابھی تک جاری ہے. بہت خوب. چونکہ جس چیز نے، جس واقعے نے آپ کو آمادہ کیا ہے، اس کی جو اس کا اثر ہے وہ ابھی بھی ہم آپ کی آنکھوں میں دیکھ پا رہے ہیں، آپ کے کہنے کے انداز میں دیکھ پا رہے ہیں. آپ نے فرمایا کہ آپ نے پھر اپنا جانرا چینج کیا. تو شارٹ سٹوریز آپ نے لکھی، حالانکہ ہمارے یہاں پہ الحمدللہ بہت سے ایسے حضرات گزرے ہیں جن کی شارٹ سٹوریز بہت بہت مقبول ہے. تو آپ کی شارٹ سٹوری پہلی کون سی تھی اور کیسے خیال آیا کہ یہ جانرا چینج کرنا چاہیے؟ یہ دیکھیے میں نے ابھی کہا نا، جب میں نے نظم لکھا بڑی اپریسیشن ملی. 18 میں میری پہلی وہ نظم شائع ہوئی. تو پھر یہاں سے مطالعہ بھی کرنا پڑتا ہے، لکھنے کے لیے ضروری پڑھنا ہے. آپ کے پاس خیال ہے، لفظ نہیں ہے، آپ کس طرح خیال کو کاغذ پر اتار دیں گے جب تک آپ کے پاس لفظ نہیں ہوں گے. دوسری بات یہ کہ وہاں ہمارے یہاں پلے گراؤنڈ بھی ایک ہے. بچے کھیل رہے تھے، ایک لڑکا وہ فٹ بال لے کے نکلا تو گاڑی نے اس کو ٹھوکر ماری. اس کے مطلب سر کو زبردست چوٹ آ گئی. 2-4 سال تک پھر وہ اسی طرح بیڈ پہ رہا. اور پھر میں نے ایک کہانی لکھی، اس کا نام تھا ریزہ ریزہ خواب، کیونکہ اس بچے کا کل جنم دن ہوتا ہے. سب تیاریاں کی ہوتی ہیں دوستوں میں کرم، اور یہ میری پہلی کہانی تھی اور اس کا نام تھا ریزہ ریزہ خواب. اور پھر اس طرح میرا یہ جو کہانی ہو اس پہ ہم ضرور بات کریں گے اور مزید بھی بات کریں گے، کیونکہ آپ نے ایک ایسی بات کہی کہ جو انسان دیکھتا ہے اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر لکھتا ہے. اس پہ ہم ضرور بات کریں گے، لیکن اس پہ ایک وقفے موجود رکن. ناظرین ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں، وقفے کے اس پر آپ کو پہنچائیں گے اخبارات کی سرخیاں. اس کے بعد مہمان سے بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. محبت وہی جو دل سے ہو، عبادت وہی جو دل سے ہو، دعا وہی جو دل سے نکل آئے، بات وہی جو دل سے کہی جائے، دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. دل سے بنی ہر چیز پشتوں تک چلتی ہے، اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے، تاکہ آپ جو کچھ بھی بنائیں دل سے بنائیں. خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ. جی ہاں، دل سے ہی آپ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. یہاں پہ اپنا پسندیدہ بریک فاسٹ شو دیکھ رہے ہیں اور اس برفیلے موسم میں برف کی ہی خبر پہلے آپ تک پہنچائیں گے. لکھتے ہیں سنو فال پینٹس کشمیر وائٹ اینڈ پرولونگڈ ڈرائی اسپیل ان پلینز. اراؤنڈ 2000 vehicles stuck between Banihal Tunnel and Pazigund. Chief Minister Umar Abdullah monitored situation on Srinagar-Jammu National Highway. 7 flights cancelled at Srinagar Airport. اسی اخبار سے اور ایک سرخی، منموہن سنگھ to be cremated today with full state honor. Former PM's death is significant loss for nation. PM Modi. جی اردو روزنامہ میرے پاس دراصل آج ہمارے پاس تھوڑے کم اخبار ہے، تو جتنی بھی اخبارات ہیں اہم سرخیاں آپ تک پہنچائیں گے. پہلی خبر اردو روزنامے سے، 12 سینئر ایڈمنسٹریٹو افسران کے تبادلے، ایم راجو کو سیکریٹری اطلاعات کا اضافی چارج تفویض. اور اسی اخبار سے ایک اور سرخی، 10ویں اور 12ویں کی ڈیٹ شیٹ جاری. اور میرے پاس ایک اور آخری اردو روزنامہ ہے، اس سے بھی آپ تک ایک خبر پہنچانا چاہیں گے. حکومت شہری سری نگر کی جامع ترقی کے لیے پرعزم، وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ. شہر سری نگر میں عوامی شکایات دور کرنا ہماری حکومت کی اولین ترجیح. جی ناظرین، جی ہمارے ساتھ آج شو کی زینت بڑھا رہے ہیں سہیل سالم صاحب، جو کہ افسانہ نگار ہے، اردو دان ہے، بہت خوبصورت شارٹ سٹوریز بھی لکھتے ہیں اور
ख़वातीन को लेके इन्होंने सबसे पहले काम किया, और उस हवाले से हम इनसे तफसीलन जानेंगे। अच्छा, हम इससे पहले कि आपकी किताबों की तरफ हम आएँ, एक सवाल था मेरे जहन में, चूंकि मैं ज़रा वहीं पे अटकी हुई हूँ अभी कि ख़वातीन को वैसा प्लेटफॉर्म नहीं मिलता था। लेकिन ऐसी भी बात है कि जब आप पहले आए होंगे किताब लिखने, आपके जहन में आया होगा कि चाहे आप नज़म लिखें या कुछ ऐसा अफसाना लिखें, तो किसी ने तो राह दिखानी थी आपको। तो वो बताइए कि स्टार्ट में क्या चैलेंज थे, क्या ख्याल आया पहले कि कितने करब शुरू? देखिए, मैंने कहा ना कि आप लोहार के पास बैठेंगे तो जहाँ वो धूल होगी वो आप जज्ब अपने आप अंदर कर लेंगे। बिल्कुल। आप किसी फूल के पास बैठेंगे तो आप उसकी खुशबू अपने अंदर जज्ब कर लेंगे। आप कलमकारों की सोहबत में बैठेंगे, उनकी जो स्याही है आप उसको अपनी कलम में उतारने की कोशिश करेंगे। तो मेरा जो उठना बैठना है, मैं अक्सर जो हमारे कश्मीर के बुजुर्ग अदीब हैं, मैं उनके बहुत करीब रहा हूँ। मैं ख्याल साहब के बहुत करीब रहा हूँ, मैं राही साहब के बहुत करीब रहा हूँ, मैं शबीब रिजवी के बहुत करीब रहा हूँ। अभी हमारे नूर शाह साहब 90 की उम्र है उनकी, मैं उनके बहुत करीब हूँ। मैं सईद साहब की बहुत करीब हूँ और मैं इनके घर जाता हूँ, मैं मतलब उनके साथ वो तजुर्बात शेयर करता हूँ। मैंने यहाँ की बड़ी लाइब्रेरीज देखी हो, ख्याल साहब की हो, राही की हो, शबीब रिजवी साहब की हो, हमारे जावेद आजर साहब है उनकी हो, मैं इनके बड़े करीब रहा हूँ। तो मसला ये है कि जब मैंने कहानी लिखी तो मैंने फिर सुना कि अपने इलाके से भी हमारे बहुत सारे लिखने वाले हैं। रहनावारी से मुश्ताक मेहदी हैं, जमा आजुर्दा रहनावारी से हैं, अशरफ आदिल हमारे पास में रहते हैं, और इसी तरह जो अकबर जयपुरी उनका ताल्लुक भी रहनावारी से ही है। ये कुछ लोग थे जो रहना, इवन हमारी जो पहली फीमेल राइटर है उसका नाम है मंजूरा अख्तर, जो रिसर्च लिखती हैं, उनका ताल्लुक भी रहनावारी से ही है। कहते हैं कि जो पहला शायर कश्मीर का रहा है वो कोहिमारा के दरबार से रहा है, जो कश्मीर का पहला उर्दू शायर है। तो फिर जब मुझे पता चला कि हमारे आसपास ऐसे लोग हैं तो मैंने देखिए, जिसको प्यास लगती है वहीं कुएं के पास जाएगा। मुझे भी लगता है कि मुझे प्यास थी, मेरे अंदर मुझे कुछ हासिल करना है, तो मैंने असातिज़ा साहिबान की राह ली। उसमें जो मेरे पहले उस्ताद हैं उनका नाम है अशरफ आदिल साहब, वो बड़े प्ले राइटर हैं, बड़े शायर हैं। तो फिर मैं उनके पास गया तो उन्होंने मुझे रास्ता दिखाया कि किस तरह पब्लिश करना होता है, क्या करना होता है, और इस तरह इस सफ़र आज भी मेरा जारी है। जो सफ़र है सुहेल साहब, आप माशाल्लाह फिक्शन राइटर है, तो फिक्शन, जब भी हम फिक्शन के हवाले से बात करते हैं, फिक्शन यूजुअली इट्स इमेजिनरी, राइट? लेकिन जब आपने कहा कि जब आपने अपनी पहली नज़्म लिखी उस खातून को देखकर जो अपने खावन की जो कब्र पे रो रही थी, सच एक रियलिटी, उसके बाद एक फिक्शन राइटर के लिए कितना चैलेंजिंग होता है एक रियलिटी को एक फिक्शन में कन्वर्ट करना। देखिए आज चैलेंजिंग सफ़र जरूर। देखिए मसला ये है कि फिक्शन, अक्सर ये सवाल किया जाता है कि अगर फिक्शन पत क्या है, इसमें समाज की अक्कासी है, इसमें समाज की हकीकत है। मसलन ये है कि आज सुबह बर्फबारी थी, आप यहाँ आए, तो अब इसको मिसाल के तौर पर फिक्शन के पीस में लिखना है कि दिसंबर की आखिरी बर्फबारी है ना, दिसंबर की आखिरी बर्फबारी, बिल्कुल हकीकत भी है। देखिए, आप जब घर से निकले आपको पहुंचना था यहाँ, आप यहाँ पहुंच गए, आप कहानी में लाएंगे कि मैं यहाँ पहुंच गया, लेकिन आप इसके इर्द गिर्द जो मतन बांधेंगे वो झूठ होगा। आप यहाँ आए लेकिन आप कहेंगे कि मैं घर गया, मिसाल के तौर पर फिर हमारे आंगन में जेट उतरा, फिर मैंने जेट वो इस्तेमाल किया, फिर वो यहाँ रास्ते में ऐसा था वैसा था वो था ये था, लेकिन पहुंचना कहाँ आपको? प्रोग्राम में। प्रोग्राम में पहुंच गए आप, लेकिन आपने जो बोलने का तरीका था वो फिक्शन था, जो आपने उसलूब इस्तेमाल किया वो फिक्शन था। हालांकि वो सब हुआ सच में। हाँ नहीं, लेकिन मेरे कहने का मतलब ये है कि जो आपने जबान से बोला वो फिक्शन था। मिसाल के तौर पर एक कप है यहाँ, मैंने इसको इस पे कप यहाँ रखा, लेकिन अब मुझे ये बोलना, कहानी में बोलना, मैंने कप यहाँ रखा, मैं कहूंगा कि मैं इधर उधर गया, मैंने बहुत सारे कप्स तलाश किए, फिर वो किया, फिर मैंने नीचे यहाँ एक कप देखा, मैंने उसी को उठाया और यहाँ रखा मैंने यहाँ कप, लेकिन मैंने कहाँ से एक कप लाया, उसके इर्द गिर्द जो मैंने ताना बाना बुना वो सारा फिक्शनाइज था। ठीक, यानी पैगाम जो है, पैगाम वही है, मंजिल वही है, रास्ता आपने कोई और इख्तियार कर लिया। जैसे फिल्में भी फिल्में भी इसी तौर पे बनती है कि वाक़ा जो असगुन पत्ता जो मतन जो भूना जाता है वही फिक्शनाइज होता है। बिल्कुल सही। अच्छा, चूंकि सवालात तो बहुत है और जब आप बात करते हैं ना बेशक सवाल पाती कह चुका ना बेकुछ सवाल अच्छा अम ब्रोह सवाल बे सिलसिल
करो शुरू मे बासान या किताबी मुतल्लिक वन तो गोडनिच किताब क्या एक्सपीरियंस हो? एक्सपीरियंस मैंने यही कहा कि जब मैंने देखा कि खवातीन के हवाले से यहाँ काम नहीं हुआ है, बहुत सारी खवातीन हैं, फिर ये किताब रेफरेंस बनी। आज जो भी इस मौजू पे काम करते हैं वो इस किताब की रेफरेंस देते हैं। मैंने इस किताब में ऐसे लोगों को ऐसी फीमेल राइटर्स को मंज़िल शहूद पे लाया जो गुमनामी में थे। तो फिर ये मेरा एक्सपीरियंस रहा और इस किताब को बहुत सारे इनामात से नवाजा भी गया है। 23 में इसको इनाम मिला, वेस्ट बंगाल उर्दू एकेडमी ने इसको इनाम दे दिया, क्योंकि ये पहली ऐसी किताब थी जो खवातीन के हवाले से, खासकर शॉर्ट स्टोरी, शायरात हैं लेकिन कहानी लिखने वालों जो हमारे कश्मीर में, जम्मू से भी, एवं जम्मू से और कश्मीर में जितनी भी खवातीन थी जो लिखने वाली थी, जो अब भी लिखती हैं, जो अब भी शॉर्ट स्टोरीज लिखती हैं, मैंने इस किताब में इनको एडजस्ट किया था। जी। अच्छा सुहेल साहब, आपने एक बात कही थी, वो ये कि और हम जब भी कोई भी इंसान, कोई भी शख्स आता है जो अदब से किसी न किसी तरीके से ताल्लुक़ रखता हो, लिटरेचर से ताल्लुक़ रखता हो, हम अक्सर उनसे ये जानते हैं, क्योंकि आपकी भी राय जानेंगे कि मुताला कितना ज़रूरी है। क्या इसकी, जब आपने कहा ना कि आप ख्यालात तो आपके पास है लेकिन आप लफ्ज़ कहाँ से लाएं, तो मुताला कितनी ज़रूरी है और आपके हिसाब से आपकी क्या राय है? लिखने की जो रूह है वो मुताला है, और जिस्म की जो मतलब जिस्म की अहमियत तब तक कुछ जब तक इसमें रूह नहीं है। मेरा कहने का मतलब यही, लिखने की जो रूह है वो मुताला है। आप देखिए, दूसरी बात यह है कि आप किसी मौजू पे लिख रहे हैं, हो सकता है कि इससे पहले इस मौजू पे बहुत कुछ लिखा गया हो क्योंकि आपकी नजरों से नहीं गुजरा हो। इसीलिए लिखने के लिए आपको जरूरी है कि आपको पढ़ना चाहिए। और सुहेल साहब चुना कहवाना कि कह चीज गॉड गिफ्टेड। सही। अगर हम अपने सूफी शायरा को देखें तो तिमन पढ़ना क्या अनपढ़ तो तम पत तिम लेखान सह गलत फहमी, तिमन बसीरत, सह बातनी बसीरत, राइट, ज़ाहिरी बात, तिम अवे तिमन आमद वन गई गुनमात, मा करो आम नफरन शुमार। ये सूफी शेर से थे, मिसाल के तौर पर कश्मीरी की मैं बात करता हूँ, उर्दू की, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अनपढ़ थे, लेकिन लिखते थे, लेकिन उन्होंने जो बातनी बसीरत हासिल की थी वो तो आम बंदे की बात नहीं। और दूसरी बात, लिखने के सिलसिले में जो ये उस्ताद शागिर्दी का मामला, इसके पीछे पुश होता है। इसीलिए जब भी आप किसी बड़े शायर को पढ़ेंगे तो चेन चल रही है, पीछे से ऐसी उसको होती है, क्या करना है क्या नहीं। अब किसी भी कश्मीर के बड़े शायर को ले लीजिए, उर्दू के किसी बड़े शायर को ले लीजिए, बैक में चेन चलती है। इसलिए चूंकि आप इस चेन की बात कर रहे हैं, अत पहले पे हजरात मौजूद, तम ऐसे बार बार दपान क्या करूँ क्या न ये चेन यप चलान। तो हमें बताया जा रहा है कि एक वक्फे के लिए हमने रुकना पड़ेगा, वक्फे से जल्द लौट के आते हैं, बातचीत के इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा, आपकी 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 सर्दियों में सब सेट रहेगा। खाइबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। इस्तकबाल है आपका एक बार फिर से। गुड मॉर्निंग जैन के मैं उर्दू फिक्शन राइटर अफसाना निगार सुहेल सालिम आज हमारे साथ तशरीफ फरमा है। किताब मुतलिक कर इसका सगई फिक्शन राइटर्स तो ब्याह किताब चाह कोहिमारा यम तुशु बसान रहना वाली तीशु कोहिमारा गो ज़रूरी हमसाई। इसके बारे में बताइए, इस सफ़र के बाद ये जो रिसाला है, जो जर्नल है, ये कैसे वजूद पजीर हुआ? देखिए, कोविड था जी, कोविड-19 था। ओके। मैं अदब का एक तालिब इल्म हूँ, मैं कम से कम 20 रिसाले खरीद के पढ़ लेता हूँ। उर्दू दुनिया से जितने भी उर्दू रिसाले शाया होते हैं, मैं 20 रिसाले खरीद के पढ़ता हूँ। आजकल तहज़ीबुल इखलाक, ऐवानी उर्दू, उर्दू दुनिया, सबरस, सबके उर्दू, आजकल शगुफे, बच्चों की दुनिया, ये सारे रिसाले में पढ़ता हूँ क्योंकि इनकी कीमत उतनी नहीं है और इसमें लगभग 80% सरकारी रिसाले हैं। 15 से 20 रुपए एक रिसाला आता है। लेकिन कोविड में जब ये मामला बंद हो गया, ये रिसालों का मामला बंद हो गया, यहाँ से पढ़ने की शौक मतलब दिलचस्पी थी, मालूम ही नहीं हो रहा था कि उर्दू दुनिया में क्या लिखा जा रहा है, क्या हो रहा है। इवन हमारे कश्मीर से जो शीराजा निकलता था वो भी बंद होना शुरू हो गया। उन्होंने फिर वो उसको डिजिटलाइज किया उन 2 सालों में। फिर मैंने इरादा कर लिया क्यों ना मैं खुद अपने
मतलब अपने रिसाले की शुरुआत करूं। और फिर मैंने कहा कि मैं कुछ लोगों के बड़े करीब रहा हूं, मैंने एक से मशवरा किया, दूसरे से मशवरा किया, तो फिर मैंने 2021 में इस रिसाले की शुरुआत की जो कोहे मारा के नाम से है। अच्छा। इसमें भी अजीब इत्तेफाक था कि मैं इस नाम के सिलसिले में बड़ा मतलब ये अब परेशान था कि अगर मैं अपने रिसाले की शुरुआत करूंगा तो क्या नाम रखूंगा इसमें। एक ने कहा कि तखलीक रखो, दूसरे ने कहा कि कलम रखो, तीसरे ने कहा कि आप हर्फ रखो। फिर मेरे एक दोस्त हैं, उसने मगरिब की नमाज पे कहा कि मुझे वहां तक जाना है, आप मेरे साथ आए। मैं वहां गया तो वहाँ मखदूम साहिब के यहाँ गया। जब मैं घर आया तो मैंने कहा क्यों ना मैं इस रिसाले का नाम कोहे मारा रखूं। क्यों? क्योंकि एक तहजीबी शनाख्त है। बिल्कुल। कोहे मारा जो है इसकी अपनी सकाफत है, अपनी तहजीब है। और फिर मैंने ये भी आपसे कहा कि जिन लोगों ने कश्मीर की शायरी पे तहकीक किया है उनका ये मानना है, क्योंकि वहाँ कोई बात हरूफ आखिर नहीं की, उर्दू का जो पहला शायर है वो इसी दरबार से वाबत। अगर आपने देखा होगा कि वहाँ जो दरवाजे लगाए हुए हैं ऊपर फारसी की रुबायात लगाई हुई है, पहले दरवाजे पे भी, दूसरे पे भी, तीसरे पे भी। और फिर मैंने यही कहा कि एक तो बाहर की दुनिया में हमारे अपनी तहजीब और सकाफत का तारुफ मिलेगा कोहे मारा के हवाले से। रिसाला बाहर जाता है, अक्सर मुझे कहते हैं कि ये क्या है, इसका नाम कोहे मारा क्यों है। फिर जब आज इंटरनेट एक्सेस है, जब ये इसको लॉग इन करते हैं कोहे मारा, तो इनको इनकी पूरी जानकारी मिलती है। एक तो अदब के मामले में भी ये काम, और दूसरा कि ताकि बाहर की दुनिया में हम अपने तहजीब और सकाफत को मुतारिफ करवाए। और 2021 में मैंने इस रिसाले की शुरुआत की और अब तक इसकी 12 शुमारे शाया हो चुके हैं। ये 12वां शुमारा? ये हाँ, ये 12वां सहमा। ये दिसंबर का हमारा 2024 का जो शुमारा है ये वही है। बहुत खूब। आपने अभी फरमाया कि येलिस मखदूम सबन खासान बिथमिस दरवाज़ से लेके तंद्रिमिस दरवाज़ से लेके आप इल्म तो ठीक है, मजहब में इल्म हासिल करना ये हम सब पे फर्ज है, लेकिन अदब को आप मजहब के साथ किस तरह से जोड़ते हैं और कितना पाते हैं? देखिए अदब जो है, अदब और मजहब जो है, इसके बारे में मैं ये नहीं कह सकता हूँ क्योंकि इस पे हमारे मुअल्लिम हजरात बोलने वाले हैं। मैं इतना कहूँगा कि देखिए मैं अपने नजरिए से मैं ये कहूँगा कि हमारे यहाँ जो शेखुल आलम थे, कहा जाता है कि उन्होंने कुरान जो हमारा है उसको कश्मीरी में मंजूम किया है। देखिए अब अपनी बात है कि आप जो हमारे यहाँ जो नॉवलें लिखी जा रही हैं, मसलन अगर आपने सुना होगा निमरा और उमैरा दो बहनें हैं, मुसहफ, आब हयात, नमल, जन्नत के पत्ते, दाना पानी, माला हासिल, वो अपने पीर कामिल, वो इन चीजों को अब कहीं कहीं पे जो हर एक मजहब में जो बात पाई जाती है, मसलन इंसानियत, एहतराम, इन चीजों को वो अदब में प्रमोट करने में कहीं पे ये चीजें हम अदब में इस्तेमाल कर सकते हैं, यंगस्टर्स तक पहुंचा सकते हैं। खैर बातचीत का सिलसिला तो जारी रखेंगे। नाज़रीन मोहतरम, एक वक्फे पे जाना पड़ेगा आपकी इजाजत से, और ये वक्फा जो है देख के हम जल्द हाजिर होते हैं, बातचीत के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। जमाने से ही दुनिया की बड़ी बड़ी एम्पायर्स में अमीर और आसूदा हाल लोगों को ही पैसे तक रसाई मुहैया थी, लेकिन जमहूरी निजाम हुकूमत के वजूद में आते ही आम लोगों के लिए भी माली वसाइल के दरवाजे खुल गए और लोगों ने खुद को बाइख्तियार समझना शुरू किया। भारत दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत, जहां दुनिया की कुल आबादी के तकरीबन 18% लोग आबाद हैं, इस ज़मीन में पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल है। आज से लगभग 10 साल कबल शुरू किए गए फाइनेंशियल इंक्लूजन प्रोग्राम ने देश के कोने कोने में आबाद लोगों को बैंकिंग निजाम के जरिए मालियाती शमूलियत का हिस्सा बनाया। आज के एपिसोड में जानते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन के बारे में, इसके मुख्तलिफ पहलू और कैसे इसकी बदौलत लोगों का मयार जिंदगी बेहतर हो रहा है। फाइनेंशियल इंक्लूजन एक वो फाइनेंस का हिस्सा है और इनिशिएटिव ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है कि जिसमें
समाज के वो हिस्से जो बहुत ही कमज़ोर हैं या मुतवस्त घरानों से ताल्लुक़ रखते हैं हमारी आबादी, उनको फाइनेंशियल ज़ुमरे में जमा करना, उनको फॉर्मलाइज करना ताकि वो बैंककारी के साथ जुड़ जाएं और उनको इंश्योरेंस और पेंशन की सहूलियत मिले। बुनियादी बैंकिंग सहूलियात क्या हैं? हर एक के पास बैंकिंग अकाउंट हो, हर एक के पास कुछ ना कुछ इंश्योरेंस के बारे में कोई पॉलिसी हो, हर कोई अपने नज़दीकी इलाके में ही बैंकिंग सहूलियात हासिल कर सकता हो। फाइनेंशियल इंक्लूजन का एक अहम उनसुर है बीसी नेटवर्क, बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स। बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट बैंक का एक एजेंट होता है। जो हमारी बीसी नेटवर्क इस वक्त जम्मू कश्मीर और लद्दाख में है, लगभग 1500 के करीब है। ये दूर उफ्तादा इलाकों में जहाँ पे कनेक्टिविटी भी नहीं है, फिजिकल कनेक्टिविटी इन टर्म्स ऑफ रोड्स, या कहीं कहीं जगह तो इंटरनेट कनेक्टिविटी भी नहीं है, लेकिन हमारे बीसीज वहाँ पे मौजूद हैं। वो बैंक की फैसिलिटी, चाहे वो अकाउंट खोलना हो, पैसे निकालना हो, जमा करना हो बैंक में, इवन लोन फैसिलिटी की सहूलियत भी बहाल रहती है इन बीसीज के जरिए से। मेरा नाम फैसल तारिक है। मैंने 2016 में खिदमत सेंटर स्टार्ट किया है। मैंने उस टाइम अखबार पे ये नोटिफिकेशन देखी, तो उसके बाद मैंने फॉर्म भरा है। मैं मेरिट पे सिलेक्ट हुआ इस पे। अल्हम्दुलिल्लाह तब से मैंने अपनी रोजी कमाई है, अच्छे से कमाई है जेके बैंक के थ्रू। नमस्कार, मेरा नाम रीता कुमारी है। मैं जेके बैंक की रिप्रेजेंटेटिव बीसी हूँ। बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट खिदमत सेंटर मेरा चनैनी गाड़िया दनास में है। तो मैं इस खिदमत सेंटर की सेवा से बहुत खुश हूँ कि मुझे ये अवसर मिला कि लोगों को सेवा तो हम दे ही रहे हैं, प्लस जो खुद मुझे ऑनलाइन हर वक्त जब कस्टमर नहीं आता है सेंटर में, तो मैं अपनी पढ़ाई जो है उसको आगे बढ़ा देती हूँ। इसी के साथ NRLM जो गवर्नमेंट की एक सर्विस है, उसमें सेल्फ हेल्प ग्रुप की जो वुमेन्स हैं, उनको भी हम जब मीटिंग्स होती हैं तो इस सर्विस के द्वारा उनको ऑनलाइन सिस्टम के द्वारा हम उनको जागरूक करते हैं, प्लस लाइवलीहुड की जो नई टेक्निक्स हैं वो यहाँ इसके द्वारा बताते हैं। हमारे जम्मू कश्मीर में बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट्स को, जो ज़्यादातर जम्मू कश्मीर बैंक के बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स हैं, उनको खिदमत सेंटर के नाम से जाना जाता है। खिदमत सेंटर हमारी जम्मू कश्मीर बशमूल लद्दाख का सबसे पुराना और सबसे बड़ा फाइनेंशियल सर्विसेज नेटवर्क है। खिदमत सेंटर्स पे जो सहूलियात मैसर हैं वो तकरीबन 40 के करीब है। इसमें सबसे बुनियादी ट्रांजैक्शंस हैं। अगर लोगों को अपने अकाउंट से पैसा निकालना हो, या फिर अपने अकाउंट से पैसा जमा करना हो, या फिर किसी दूसरे के अकाउंट में पैसा जमा करना हो, या एक अकाउंट में से पैसा निकाल के दूसरे अकाउंट में डलवाना हो, ये सारी ट्रांजैक्शंस खिदमत सेंटर पे मिलती हैं। इसके अलावा आपको अपना अकाउंट खोलना हो, बेसिक सेविंग बैंक अकाउंट खोलना हो, या नॉर्मल जनरल सेविंग बैंक अकाउंट, जो सेविंग बैंक खाता होता है वो खोलना हो, वो आप खोल सकते हैं। आप खिदमत सेंटर्स पे 50,000 रुपये तक का एक FDR भी बनवा सकते हैं, या जिसे हम कैश सर्टिफिकेट बोलते हैं, वो भी बनवा सकते हैं, या छोटे छोटे रुकूमात का आप रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट भी खोल सकते हैं। इसके अलावा जो हुकूमत हिंद की तरफ से एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया गया है 2014 में, वो है सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स का। वो लोग जो इंश्योरेंस को अफोर्ड नहीं कर पाते, उनके लिए 2 छोटी इंश्योरेंस स्कीम्स है। एक लाइफ इंश्योरेंस स्कीम है और एक जनरल एक्सीडेंट इंश्योरेंस स्कीम है। इनको प्राइम मिनिस्टर्स जीवन ज्योति बीमा योजना बोला जाता है, दूसरी को प्राइम मिनिस्टर सुरक्षा बीमा योजना बोला जाता है। ये बहुत ही कम रकम की प्रीमियम भर के आप ये इंश्योरेंस हासिल कर सकते हैं। ये इंश्योरेंस स्कीम्स भी आपको खिदमत सेंटर पर ही मुहैया हो सकती हैं। जो लोग खिदमत सेंटर के पास भी नहीं जा सकते, वो लोग जो जिस्मानी तौर पर ख़ास हो, जिनको कोई अलालत हो, या जो उम्र रसीदा हो, जिनके लिए मुश्किल हो अपने घर से निकलना, तो वो एक फ़ोन कॉल करके खिदमत सेंटर के जो ऑपरेटर होते हैं, जिनको बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट बोलते हैं, उनको वो अपने घर बुला सकते हैं। वहाँ पे आधार ऑथेंटिकेशन के ज़रिए से वो अपना पैसा निकाल सकते हैं या जमा कर सकते हैं, या जो भी उनको सहूलियत हासिल करनी हो वो उनको मिल सकती है। बीसीज का जो जाल बिछा रखा है अब बैंक्स ने, मैं गुजारिश करूँगा सब देखने वालों को कि इस नेटवर्क का फ़ायदा लें और अपनी जो बैंककारी है उसकी सहूलियत जो हमने बहम रखी है उससे इस्तेफादा करिए। और ये फैसिलिटी जो है ये आपके घर के नज़दीक और देर गए रात तक भी आपका ये जो फैसिलिटी है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आज हमने बात की फाइनेंशियल इंक्लूजन में खिदमत सेंटर्स के रोल के हवाले से। अगली कड़ी में एक और विषय पर बात करेंगे। जब तक के लिए आप जुड़े रहिए हमारी 24/7 बैंकिंग सर्विसेज के जरिए।
और किसी भी मजीद जानकारी के लिए डायल करें हमारे टोल फ्री नंबर 1800-890-2122। किसी भी डिजिटल फ्रॉड की इत्तला नेशनल साइबर क्राइम हेल्पलाइन नंबर 1930 पर तुरंत दे। सुहेल सालिम साहब आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो कि वादी के मशहूर व मारूफ अफसाना निगार हैं, और बातचीत का सिलसिला इनसे जारी है। बातों बातों में आपने एक बहुत खूबसूरत सी लाइन कही थी कि ख्याल है लेकिन अल्फाज ढूंढने पड़ते हैं। पाची ये सवाल थी कि क्या तुम अल्फाज तथ ख्याल से इंसाफ करान, तो यही हम आपसे जानना चाहेंगे कि छाड़ान छाड़ान क्या छोड़ू तो छाड़ून क्या हो सू कि लेखुन करूँ शुरू। देखिए मेमून गोड़े, मैंने अभी भी कहा कि अगर मुझसे कोई आप ये भी कि मतलब आप लिखते हैं, क्यों लिखते हैं, इसका क्या मतलब, असल में ये है कि मुझे लगता है कभी कभी मैं अंदर से खो गया हूँ और मैं लफ्जों का सहारा लेकर इनको ढूंढने की कोशिश करता हूँ, और कभी कभी मुझे लगता है कि मैं सही रास्ते पे हूँ। मैं पता नहीं कब के, मगर किसी दिन की जो अंदर का ये खोया हुआ सिलसिला है, मैं इसको ढूंढने में अभी तक मुतमईन है। हाँ, अभी तक मुतमईन है थोड़ा बहुत, क्योंकि जो लिखते हैं उसका जो हमें फीडबैक जो मिलता है वो बड़ा मिलता है कि आपको ऐसा है, वैसा है, वो है, ये है, तो लगता है कि जो ये मेरी जो मेरे ख्याल हैं, जो मेरी सोच की कैनवास है, कई कारी, कई रीडर उस तक पहुंचने में कामयाब नजर आता है। बहुत खूब नजर, बेहतरीन नजरिया है। अच्छा सुहेल साहब, जब भी यहाँ कोई शायर तशरीफ फरमा होते हैं तो मेरे जहन में हमेशा ये चीज़ रहती है कि उनसे उनके तखल्लुस के बारे में पूछवा। जब हम गालिब के हवाले से बात करते हैं तो जाहिर सी बात है उनका जो कलाम है उसमें सच में एक गलबा था। आप सालिम हैं, सालिम मुकम्मल होता है, क्या आप ये मानते हैं कि आप मुकम्मल हो गए? देखिए इंसान इस दुनिया में कोई भी इंसान मुकम्मल नहीं है, हम फरिश्ते तो नहीं हैं मुकम्मल हो। मुकम्मल कई लोग हैं, जिसे हमारे हुजूर पाक वो इंसान कामिल है, वो कंप्लीट इंसान है। एक हर लफ्ज के दो माने होते हैं, एक को कहते हैं वो मजाजी माने, तो एक से वो हकीकी माने, पत्स कह लुकात बे जोड़ा शहरी मजे लफ्ज तखल्लुस इस्तेमाल गसान, सो हकीकी मानियन मज इस्तेमाल गसान, मजाजी मानियन मज माले गसान। कह वन साइंसी टर्मस मज सालिम हसा गो मॉलिक्यूल अथी इस एटमस मज अथी दम वन सालिम हसा गो कंप्लीट मुकम्मल। कई लुक कीमो लुगात वन हसा गो सालिम हसा गो सही जो सही ट्रैक पे हो। और मैंने जो लफ्ज इस्तेमाल किया है सालिम, वो यही है कि मैं जिस भी ट्रैक पे जाऊं सही सिमत की ओर जाऊं, इसीलिए मैं जिस भी फील्ड में जाऊं वहां मैं सही रास्ते पे जाऊं, इसीलिए मैंने इसके पीछे सालिम लगाया। अच्छा, अब जो इस फील्ड पे आप गए हैं, लिखने के फील्ड में, अदब के फील्ड में, हमने इस बारे में भी जब सेगमेंट चला हमने इस बारे में बात की तनकीद हर कंस अदब सत मुंसलिक तमिस खतर तनकीद खतर हमेशा तैयार रोज़, तो मगर ये इंसान फितरत, इंसान तनकीद पसंद थे। इस नजरिए को आप कैसे देखते? देखिए एक जरूरी है, देखिए अख तनकीद गई पॉजिटिव क्रिटिसिज्म, बे गो नेगेटिव क्रिटिसिज्म। यह बनोमुत कंपनी कप, तो यह अगर ये पे नेगेटिव क्रिटिसिज्म कर बह ये साइज ये डिजाइन विजाइन मे कहें, गो मैं इस कंपनी के जो है मैं इसको गिराने की कोशिश करता हूँ। लेकिन मैं जब इसको पॉजिटिव क्रिटिसिज्म पे आऊंगा, मैं इसको अदब से कहूंगा, बड़े सोबर लहजे में ये में ये दलील, ये में ये दलील, ये में ये दलील, और सु क्रिटिसिज्म इंसान खतर बड़ असल। इसका मतलब ये है कि जो भी तनकीद निगार हो, पॉजिटिव क्रिटिसिज्म को पॉजिटिव ही लेना चाहिए। हमें जो तनकीद करनी चाहिए उसमें वो दोस्तीपन होना चाहिए, उसमें वो इखलाकों का बड़ा पास और लिहाज होना चाहिए, उसमें एहतराम होना चाहिए। वो तनकीद एक लिखने के लिए, एक लिखने वाले के लिए बहुत सूदमंद साबित हो सकती है। अब दूसरी वो तनकीद जो मनफी हो, नेगेटिव क्रिटिसिज्म, दूसरे को गिरा, वो तो सीधी सी बात है, न वो जो करता है न वो सही होगा, और जो जिस पे की जाती है ना बेचारा फिर वो सही ट्रैक पे हो जाएगा। पासो लिहाज इज्जत और एहतराम यम लफ्ज, मगर यम सत आगाज कोर प्रोग्राम तमी सत करो इख्तिताम ते जानो तह निश कि नौजवान हना शिकायत कि नौजवान दूर गमित अदबस निश लिटरेचर चाहे पत किताब आसे या बाकी यम निश जराये मौजूद। तह क्या मानन कि यह हकीकत तो कित करो तुम वापस रगिब, सो कनेक्शन कित बनाओ इस टीचर? देखिए जो लिखने वाले हो या कोई भी हो, एक तो सबसे ये है कि अपने जो पेरेंट्स है
ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ جو بچوں کا جو ذوق شوق ہے وہ کس کی اور ہے، ان کو ان میں سپورٹ کرنا چاہیے۔ ایک دوسری بات یہ ہے کہ ڈیجیٹلائزیشن ہے، اب جو ہماری جو نئی نسل ہے وہ کتابوں کی اور توجہ نہیں دیتی ہے، لیکن ڈیجیٹل جو ہمارے جو گیجٹس ہیں، فونز ہیں، کچھ بھی ہے، وہ کتاب کی جگہ نہیں لے سکتی ہے، کیونکہ ہمارے جتنے بھی مذاہب ہیں ان کی جو پیچھے بیک بون ہے وہ کتابیں ہی ہیں۔ جو جتنے بھی بڑے ہمارے پروفٹس یا کسی بھی مذہب کے ہو، ہر ایک کو کتاب دی گئی۔ اس سے آپ کو یہ احساس ہوگا کہ ان کو کچھ اور نہیں دیا گیا، پہاڑ نہیں دیے گئے، دریا نہیں دیے گئے، سمندر نہیں دیے گئے، ان کو کتابیں دی گئی۔ بہت خوب۔ تو اس سے یہ ہمیں پتا چلتا ہے کہ کتنی بھی ٹیکنالوجی ہو، ہم کتاب کو اس جگہ نہیں لا سکتے۔ ایک دوسری بات، اب بچوں میں اسکولوں میں گھر میں تھوڑی ان میں وہ یہ چیزیں لینی، ان کے جو پیرنٹس ہیں ان کو کم سے کم ان کو ایک کتاب 2 کتاب اس کی طرف بھی ان کو دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ تیسری بات، جو لکھنے والے ہو، ہمارے یہاں کئی آرگنائزیشنز ہیں جو لٹریچر کے حوالے سے بڑا کام کرتی ہے۔ ایک کہتے ہیں کہ آن لائن، ہمارے یہاں آف لائن ہے۔ مثال کے طور پر میں جب یہ پڑھنے لکھنے کے سلسلے میں تھا کہ اب ایسی جگہ ملے جہاں مجھے روبرو ملاقات ہو جائے، میں نے کہا نا کہ میں بڑے لوگ اس کے بزرگوں کے ساتھ، تو مسئلہ ہے کہ ہمارے یہاں ایک فکشن رائٹرز گلڈ ہے جس کی ہر سنیچروار نشستیں ہوتی ہیں، میں وہاں نیچے بیٹھتا ہوں، ہم وہاں چیئر پہ نہیں بیٹھتے، اور وہاں ایسی آرگنائزیشنز ہیں جہاں آپ اپنے جو لکھنے والے ہیں وہ اپنے فن، وہ اپنے لکھنے کی جو چیزیں ہیں ان کو درست کر سکتے ہیں۔ ہمیشہ ذہن میں انسان کو یہ رکھنا چاہیے کہ میں ہچن مرنے کے دمت ہچن قبر ہندس بٹس کام چم ہچن۔ اسی کے ساتھ جو ہے وقت سے اجازت نہیں آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، لیکن بہت بہت شکریہ تشریف آور ہوئے اور اتنے کم وقت میں اتنی خوبصورت باتیں کی، بہت شکریہ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ ناظرین محترم، آپ کا بھی بہت شکریہ، اس ٹھنڈ میں آپ نے ہمارا ساتھ دیا اور اس پروگرام کو پورا دیکھا۔ فی الحال ہمیں اجازت دے آج کے پروگرام سے، بس اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور پرندوں کا بھی خیال رکھیے گا۔ معاون پرویز صاحب کمنٹ میں جو ہمارے ریگولر ویور ہے، بالکل جی، کہ پرندوں کا بھی خیال رکھیے گا، کھانے کے لیے کچھ دانہ ضرور رکھیے گا۔ فی الحال اسی نوٹ کے ساتھ ہمیں اجازت دے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور دیکھتے رہے اپنا پسندیدہ بریک فاسٹ شو، نام ہے جس کا گڈ مارننگ جے اینڈ کے۔